अस्सलाम वालेकुम जी। अच्छा, पिछले दिनों मैंने एक पोस्ट शेयर की थी फेसबुक पे, और उसमें खान साहब के साथ हमारी एक मीटिंग थी, उसकी मैंने फ़ोटो दी थी। और साथ मैंने उस पर लिखा था कि ये वो मीटिंग है जिसमें जो रिफॉर्म्स हैं, टास्क फोर्स जो केपी में बनी थी 2013-14 में, तो उस टास्क फोर्स के मुतालिक प्रेजेंटेशन खान साहब को दी गई थी, जिसमें चीफ मिनिस्टर परवेज़ खटक साहब थे, और जहांगीर तरीन साहब थे, सेक्रेटरी एजुकेशन थे हमारे जोधा तैयाज साहब, और अरशद नफीस साहब हमारे दोस्त हैं, कुलीग हैं, वो भी उसमें थे। और लोग भी काफ़ी उसमें शामिल थे, मिनिस्टर आतफ खान साहब उसमें शामिल थे। तो वो मीटिंग हुई थी इस्लामाबाद में केपी हाउस में। तो उसमें मैंने ये कहा था कि इंग्लिश मीडियम वाली जो स्लाइड थी वो मुझे कहा गया, जहांगीर तरीन साहब की तरफ से भी कहा गया, और खटक साहब की तरफ से, आतिफ साहब की तरफ से भी, और सेक्रेटरी की तरफ से भी, जब हमारी वहाँ पे पेशावर में मीटिंग्स होती थी, कि ये चूँकि आप इस पे जो मवाद है वो आप दे रहे हैं, तो आप इस पर बात करें कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन कौन सा होना चाहिए। क्योंकि पीटीआई का मौक़िफ़ और ख़ान साहब का मौक़िफ़ मुसलसल ये रहा है कि वो पाकिस्तान में उर्दू मीडियम होना चाहिए, और वो ठीक मौक़िफ़ है, उसमें मैं आगे आके बात करता हूँ कि वो हुआ क्या था। ये जब टास्क फोर्स बनी थी तो केपी में हुकूमत बनी थी पीटीआई की, और पाकिस्तान लेवल पे उनकी हुकूमत नहीं थी। और टास्क फोर्स का मैं भी मेंबर था। तो जब पहले दिन मीटिंग हुई तो उसमें हुआ यूँ कि उसमें बड़े लोग थे, उसमें स्कॉलर्स थे, और पूरे पाकिस्तान से जो पीटीआई के अच्छे स्टॉलवर्ड्स थे उसमें मीटिंग में। उसमें एक प्रॉब्लम ये आई, मुझे स्टार्ट में महसूस हुआ कि बहुत सारे लोग जो थे वो पढ़े हुए थे उन एलिट स्कूलों के, और जो गवर्नमेंट स्कूल हैं, गवर्नमेंट स्कूलों की रियलिटीज़ कोई बड़ी मुख्तलिफ हैं। बहरहाल उस मीटिंग में जब ये आखिर में डिसीजन होने लगा कि जी 6 महीने में टास्क फोर्स अपना रिपोर्ट पेश करेगी, और इसकी 6 मीटिंग्स होंगी, हर महीने एक मीटिंग हुआ करेगी, तो मैंने सजेशन ये दी थी कि आप एक ही मीटिंग करें। आप 6 दिन की मीटिंग करें, आप बजाय इसके कि आप हर महीने बाद, चेहरे मुख्तलिफ होते हैं, लोग बदल जाते हैं, कोई पिछली मीटिंग में था, कोई नहीं था, कोई नए लोग आ जाते हैं, नई चीज़ें, तो वो बहुत मुश्किल हो जाता है। तो मैंने कहा जी, ले जाएं, भूरबन ले जाएं, आप कहीं पे इनको ले जाएं, सबको एक कमरे में बंद करें, जितने लोग ही आपको फिर नहीं मिलेंगे। 6 दिन की मुसलसल मीटिंग करें, और 6 दिन में रिपोर्ट, 6 महीने में ना करें। मेरी बात को पसंद किया, और आतिफ खान साहब उस मीटिंग को चेयर कर रहे थे, और उन्होंने कहा कि जी चलें फिर। भूरबन में तो ना हुआ, तो मेरियट इस्लामाबाद में हुई, 4 दिन की ये मीटिंग हुई थी, 3 या 4 दिन की हुई थी। और उसके GIZ में मैं उस वक्त था, जो जर्मन ऑर्गेनाइजेशन है, और उन्हीं की तरफ से अखराजात भी बियर पार्शली हमने किए थे उसमें, और हमारे साथ बाकी ऑर्गेनाइजेशंस भी थी। अब बात ये हुई थी कि बाकी रिफॉर्म्स, तो बहुत सारी रिफॉर्म इम्प्लीमेंट भी हुई हैं, पार्शली भी हुई हैं। टास्क फोर्स के माइंडसेट में क्या होता है, वो सेक्रेटरीज चेंज हो गए, वो मिनिस्टर चेंज हो गए, वो इंतज़ामिया चेंज हो गई, गवर्नमेंट वही थी, लेकिन जो लोग सजेशंस देते हैं उनके दिमाग में क्या होता है और आगे हो क्या जाता है, ये मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। हमने वो रिपोर्ट पेश कर दी, और रिपोर्ट प्रेजेंट करनी थी खान साहब को, लेकिन उसमें एक जो चीज़ थी सबसे इम्पॉर्टेंट, वो ये थी कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन में मैं उनको कह रहा था, और उन सबको जितनी ऑडियंस थी वो उन बातों से कन्विंस हुई थी पहले। और उन्होंने फिर मुझे मीटिंग करवाई, आतिफ खान साहब ने जहांगीर तरीन साहब के साथ मीटिंग इस्लामाबाद में हमने की थी, उनको हमने प्रेजेंट किया। मेरे आर्गूमेंट क्या थे? वो आर्गूमेंट ये थे कि जी अब जो मसला है पाकिस्तान का, तो पीटीआई की है सिर्फ सूबे में गवर्नमेंट। तो जो आप उर्दू मीडियम करना चाहते हैं, ये हम इसके साथ हैं, हमें कोई मसला नहीं है, हम तो कहते हैं मदर टंग में होनी चाहिए और उर्दू मीडियम में होनी चाहिए, इसमें कोई दूसरी राय ही नहीं है कि आपको अपनी जो मादरी ज़ुबान है उसमें आपको समझ आती है, किसी और ज़ुबान में आपको समझ, इसमें तो कोई डिबेट ही नहीं है। मसला क्या है? मसला पाकिस्तान का ये है, मैंने उनसे कहा कि आप क्या ब्यूरोक्रेसी की ज़ुबान बदल सकते हैं? आप तो पीएम नहीं हैं, नहीं बदल सकते। क्या आप आर्मी की ज़ुबान बदल सकते हैं? आप जुडिशरी की ज़ुबान बदल सकते हैं? आप प्राइवेट सेक्टर की ज़ुबान बदल सकते हैं? इंटरनेशनल कंपटीशन आप बदल सकते हैं? नहीं बदल सकते। तो हर जगह पे इंग्लिश है, हर जगह पे इंग्लिश है, और चंद एक लोगों की इजारादारी है, एलीट स्कूल हैं, वो इंग्लिश का एडवांटेज लेके जो लोग अफोर्ड कर सकते हैं, या पैसे वाले हैं या असर रसूख वाले हैं, वो इंग्लिश मीडियम में अपने बच्चों को पढ़ा के, और ये 2-4% भी नहीं है। वो जो आप कहते हैं ना, वो प्राइवेट सेक्टर, वो जो गांव में थड़े के स्कूल हैं, वो गवर्नमेंट स्कूलों से बुरे हैं। जो अच्छे स्कूल हैं, अच्छे स्कूलों की तादाद बहुत कम है, और उन बच्चों की तादाद भी बहुत कम है। वो लोग
اس کا لینگویج کا ایڈوانٹیج لے کے تو تمام کے تمام جو کمپیٹیٹیو ایگزام ہوتے ہیں، میڈیکل کالجز انگلش میں ہیں، آپ کی انجینئرنگ یونیورسٹیز انگلش میں ہیں، آپ کی یونیورسٹیز انگلش میں ہیں، کالجز آپ کے انگلش میں ہیں، آپ کے سی ایس ایس آپ کا انگلش میں ہے، آپ کا پی ایم ایس، پی سی ایس، آئی ایس ایس بی، تمام کے تمام ایگزام جو ہے وہ انگلش میں ہے۔ اب کیا کریں آپ؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ آپ بچوں کو پڑھا رہے ہیں، اردو میں بھی نہیں پڑھا رہے بچوں کو، تو ادھر پشتوں میں پڑھایا جاتا ہے کے پی میں، اور سندھ میں تو سندھی میں پڑھایا جاتا ہے۔ اگر وہ برائے نام اگر آپ کہتے بھی ہیں اردو میڈیم میں، وہ اردو میڈیم نہیں ہوتا، وہ تو لوگ اپنی ٹیچر تو مدر ٹنگ میں پڑھا رہے ہوتے ہیں نا، ایکسپلین مدر ٹنگ میں ہی وہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ان کو بدقسمتی سے کسی کو بہت اچھی فزکس کیمسٹری آتی ہو، لیکن وہ ایگزام اگر آپ اس کو کہیں کہ جی آپ نے پڑھایا اس کو، آپ نے اردو میں ہو، اور آل آف اے سڈن اس کو آپ کہیں کہ جی اب آپ نے کمپیٹ کرنا انگریزی میں، وہ نہیں کر سکتے۔ یہ بہت بڑا ایک ہرڈل آ جاتی ہے، اور ان بچوں کو سٹرگل جو ہے نا، وہ جو کالجز میں آتے ہیں، یہ بہت بڑی سٹرگل کرنی پڑتی ہے۔ وہ تو 2 سال تک ان کے سر کے اوپر سے گزرتا رہتا ہے۔ پتہ یہ سب سارے جو لوگ آپ سن رہے ہیں جو سسٹم سے گزرے ہیں، ان سب کو پتہ ان کی کیا حالت ہوتی ہے۔ اور وہ کمپیٹیٹیو ایگزام کے لیے اس کو 4 گنا زیادہ، میں نے ایکسیپشنل کیسز ہیں، لوگ نکل آتے ہیں اس میڈیم آف انسٹرکشن اردو سے بھی نکل کے آپ کر لیتے ہیں، لیکن ایلیٹ کلاس جو ہے وہ ہر جگہ نکلتی ہے۔ آپ ریشو دیکھیں نا، آپ مثال دے دیں گے کہ جی میرے گاؤں کے اسکول سے بھی پچھلے 50 سالوں میں 6 افسر نکلے ہوں گے، 10 افسر نکلے ہوں گے، ٹھیک ہے نا، لیکن آپ اس کے مقابلے میں آپ دیکھیں نا، جو حسن ابدال سے جو لوگ نکلتے ہیں لیڈ اسکولوں سے، وہ اگر 100 بچوں کی کلاس ہے تو 100 بچوں سے 90 بچے 80 نکل جاتے ہیں۔ ادھر تو 10 کلاسیں ادھر اور 10 کلاسیں ادھر، اور 40,000 بچوں سے پچھلے 50 سالوں میں 10 لوگ نکل گئے، تو اس کو کوٹ نہ کریں۔ یہ مس گائیڈنگ آرگومنٹ ہے کہ جی وہ دیکھیں جی وہ فلانا گورنمنٹ اسکول سے نکلا ہو، بھائی گورنمنٹ اسکول سے نکل جاتے ہیں وہ، لیکن ان کی ریشو کیا ہے یہ آپ دیکھیں۔ لیڈ اسکول کا ریشو کیا ہے اور ایک عام اسکول کا ریشو کیا ہے؟ عام اسکول میں 10 کلاس ادھر 10 کلاس ادھر، 20 سالوں میں 2 آدمی نکل گئے، اور ان کے تو 100 میں سے 80 بچے نکل جاتے ہیں، اور جو 90 ناکام ہوتے ہیں وہ بھی پولیٹیشین، پالیٹکس میں کسی بڑے گھر کے ہوتے ہیں، ان کو وہ بھی کامیاب ہوتے ہیں، ناکام وہ بھی نہیں ہوتے، سارے کے سارے کسی اور بزنس میں کامیاب ہو جاتے ہیں، سروسز میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ تو جوڈیشری ان سے بھری ہوئی ہے، بیوروکریسی ان سے بھری ہوئی ہے، ملٹری ان سے بھری ہوئی ہے، ٹھیک ہے، ملٹری میں مڈل کلاس ہیں، لیکن ریشو کو آپ دیکھیں نا۔ اچھا، اب یہ جب بات ہو رہی تھی تو ان کو میں نے کہا کہ مسئلہ یہ، ایک تو یہ مسئلہ ہے، دوسرا مسئلہ یہ کہ آپ کر نہیں سکیں گے، کر اس لیے نہیں سکیں گے کہ نمبر ون، فیڈرل گورنمنٹ کے اسکول ہیں پروونس میں، ان میں آپ یہ نافذ نہیں کر سکیں گے، کے پی کی گورنمنٹ ہے۔ آپ کے جو کیمبرج اسکول ہے جو اس کے انڈر ہیں، جو بیکن ہاؤس ہے، جو سٹی اسکول ہے، جو یہ جو ایلیٹ اسکول ہیں، اس میں روٹس ہے، اس میں بھی آپ کچھ نہیں کر سکیں گے۔ یہ او لیول اے لیول چلاتے ہیں، آپ کر ہی کچھ نہیں سکتے، ان کا وہ رائٹ ہے، وہ لوگ کر رہے ہیں۔ اچھا، اب آپ کے انڈر پھر کچھ اسکول رہ جاتے ہیں جو پروونشل گورنمنٹ کے ایلیٹ اسکول ہیں، پروونشل گورنمنٹ کے ایلیٹ اسکول ہیں، ان میں آپ نافذ کر سکتے ہیں، لیکن میرا آرگومنٹ یہ تھا کہ اس میں بھی آپ نہیں کر سکیں گے۔ اس میں ججز کے، سپریم کورٹ کے، ہائی کورٹ کے ججز کے پوتے پڑ پوتے ان میں پڑھ رہے ہیں، کوئی سول جج اسٹے دے گا، آپ کی ساری ریفارم رک جائے گی، ہوگی نہیں، کیونکہ وہ اپنے بچوں کو انگلش میڈیم میں لے جاتے ہیں، انگلش کی وجہ سے لے جاتے ہیں، یہ آپ یاد رکھیں، یہ پکی بات ہے کہ وہ اگر آپ انگلش ختم کریں گے کوارٹ اس میں کیڈٹ کالج میں، بٹراسی کیڈٹ کالج میں یا ایبٹ آباد پبلک اسکول میں، تو آپ دیکھیں گے کہ لوگ اپنے وہ نہیں مانیں گے، وہ کورٹ میں چلے جائیں گے، وہ کہیں گے کہ جی ہم تو یہ نہیں پڑھا رہے اردو وغیرہ میں، ٹھیک ہے۔ یہ ہمارے دلائل تھے۔ اب ان دلائل کا ہوا یہ کہ جس وقت میں جہانگیر ترین صاحب کے ساتھ اسلام آباد ہماری ان کو میں پریزنٹ کر رہا تھا، تو ساری چیزیں میں نے پریزنٹ کی اور بڑا اچھا سمجھ رہے تھے، اور بڑے اچھے اس وقت جو ہم نے چیزیں بنائی تھیں وہ آج تک بہت ساری امپلیمنٹ نہیں ہوئی، میں ان کو اس ڈیٹیل میں نہیں جاتا، پھر کسی وقت ہم بات کریں گے، لیکن ان کو جس وقت میں بتا رہا تھا تو اس چیز پہ وہ ڈٹ گئے کہ انہوں نے کہا نہیں نہیں اردو میڈیم اس میں تو کوئی کمپرومائز ہو ہی نہیں سکتا، یہ خان صاحب یہ 22 سالہ ہماری جدوجہد ہے اور اس میں کوئی کمپرومائز کسی قسم کا پی ٹی آئی نہیں کرے گی، اور خان صاحب نہیں مانیں گے، یہ نہیں ہو سکتا، وہ اس پہ ڈٹرمنٹ ہے، اور یہ اردو میں۔ تو میں نے ان کو دلائل دیے، میں نے کہا جی آپ کر نہیں سکیں گے نا، آپ کے پی کے بچوں کو اگر زبردستی کر بھی دیتے ہیں تو ان کا اگر کمپیٹیٹیو ایگزام، تو وہ ساری کی ساری ایلیٹ کلاس بھی ڈپرائیو ہو جائے گی، اگر ادھر کی کچھ لوگ بچے نکل جاتے ہیں وہ بھی نہیں نکلیں گے، کیونکہ وہ کمپیٹ نہیں کر سکیں گے آپ کے جو کمپیٹیٹیو ایگزام ہے۔ اچھا، کمپیٹیٹیو ایگزام کی بات نہیں ہے، آپ کا پرائیویٹ سیکٹر سارے کا سارا وہ انگریزی نہیں آتی، آپ کا پرائیویٹ سیکٹر بھی آپ کو نوکری نہیں دیتا ہے،
ये सीधी सी बात है। और छोटे लेवल पे भी नहीं देता है, बाबू की नौकरी भी कोई नहीं देता। अब तो कुछ ऑर्गेनाइजेशन ऐसे ड्राइवर की नौकरी भी नहीं देती है, आपकी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, वो भी कहते हैं कि इसको इंग्लिश आनी चाहिए। अच्छा, अब ये जब बात हुई तो तरीन साहब से मैंने कहा जी, मैंने कहा मेरी बात को आप, मुझे पता है आप समझ गए हैं, मैं जो आपको दलाइल दे रहा हूँ, तो आप मुझे ये बताएं कि आप क्यों इस पर कन्विंस नहीं हो रहे। मैंने उनको कह दिया, मैंने कहा जी आप ज़हीन और ज़हीन आदमी है, इसमें कोई शक की बात नहीं है, बहुत ज़हीन आदमी है, ज़ीरक आदमी है, और हर चीज़ को खुद एक्सप्लेन करा था कि ये सारा ठीक है। तो वो फिर हंसने लगे और उन्होंने कहा कि जी बात ये है कि ये उर्दू मीडियम वाली बात पूरी पीटीआई में खान साहब के साथ कोई नहीं करेगा। मुझसे उन्होंने पूछा आप करोगे, मैंने कहा जी मैं करूँगा। उनका बट ठीक है, ये आप दलाइल दो, खान साहब मान लेते तो ठीक है, लेकिन ये रिस्क आपका है, ये बात आप करेंगे, जो झाड़ झपाड़ हो गई तो मैंने कहा जी मुझे हो जाए, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर सेक्रेटरी साहब को ये बात बता दी कि जो तैयाज साहब हमारे अजीज़ हैं, वो वहाँ बड़े शौक से गए थे, और इस तरह से खटक साहब को और आतिफ साहब को, तो जब प्रेजेंटेशन हुई तो जब ये स्लाइड आई तो मुझे इनवाइट किया गया, और सेक्रेटरी ने एक्सप्लेन किया कि जी ये स्लाइड पे मेरा तारुफ करवाया कि ये आपको एक्सप्लेन करेंगे सारी पोजीशन। तो मैंने यही आर्गूमेंट, खान साहब ने शुरू में ही कहा कि जी नो वे, इसमें जो है ये तो उर्दू मीडियम होगा और ये और वो, अभी अभी आर्गूमेंट शुरू नहीं हुए थे, तो उन्होंने कहा कि जी ये बिल्कुल हम उर्दू की तरफ जा रहे हैं सारा कुछ। तो मैंने अपने दलाइल दिए, मैंने उनको ये कहा कि जी आपके साथ ये सारे जितना फोरम है सब एग्री कर रहे हैं, लेकिन जब आप प्राइम मिनिस्टर मुल्क के बने तो तब आप ये काम कर सकते हैं। जिस वक्त तक आप चीफ मिनिस्टर, इस सूबे में आपकी हुकूमत है, आपकी चीफ मिनिस्टर लेवल तक आपकी हुकूमत है, आपका सीएम है, तो आप ये अगर प्रोविंस को कर लेंगे तो प्रोविंस उस पूरी दौड़ से पूरे मुल्क ही निकल जाएगा। और फिर मैंने अपने दलाइल देता रहा। खान साहब ने फाइनली चुप होकर सुनते रहे, फिर मुझे ये कहा कि आप ये बताओ कि इम्प्लीमेंट कैसे होगा, टीचर कहाँ से आएंगे। मैंने कहा जी ये बात, मैं तो तैयार था सारी चीज़ के लिए। मैंने कहा जी आप इस तरह नहीं करेंगे कि जी वन गो में आप सारे के सारे सुबह आपने एक नोटिफिकेशन किया और इंग्लिश मीडियम कर लिया, जो कि बाद में हुआ, जो गलत था, जिसको मैं अभी भी अपोज करता हूँ। मैंने कहा जी नंबर वन, प्राइमरी पे आप नहीं करेंगे, प्राइमरी में आप उसको बेशक मदर टंग रखें, आप उर्दू रखें, लेकिन साइंस की और मैथमेटिक्स, ये दो ऐसे मज़ामीन हैं, इनकी जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं वो आप रख लें इंग्लिश में, साइंस की और मैथमेटिक्स की। देखो वो माइनस प्लस कह दें ना, जमा तफरीक पश्तून बच्चे के लिए हो, जमा तफरीक ज़रब तकसीम, ये कहने के बजाय। और ये आपको हैरत होगी कि अब ये जो साइंस के जो सब्जेक्ट होते हैं उसमें बुकचा और गुंचा और क्या बोलते हैं फूल केस है ना, तो सेपल पेटल, मैंने मिसाल भी यही दी। मैंने कहा आप इसको बच्चे को ये जो टर्मिनोलॉजीज़ हैं, साइंस की टर्मिनोलॉजीज़ और मैथमेटिक्स की टर्मिनोलॉजीज़, ये इंग्लिश में कराएं प्राइमरी में। जब वो छठी क्लास में बच्चा जाए तो छठी क्लास में सिर्फ साइंस और मैथमेटिक्स, इसको आप इंग्लिश में कर दें, बाकी ना करें। पाकिस्तान स्टडी को रहने दें, इस्लामिक स्टडी को रहने दें, बाकी मज़ामीन को रहने दें। आप इन दो मज़ामीन को, ये बड़े क्रिटिकल हैं, बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इनको आप कर लें, और साथ इंग्लिश एज ए सब्जेक्ट। इस पे सारे हंसे भी, मैंने कहा इसको भी इंग्लिश मीडियम करें, क्योंकि वो नहीं, इंग्लिश मीडियम में नहीं पढ़ाई जाती, आपको ही पता है, भी पता है, वो भी उर्दू में और पश्तो में पढ़ाई जाती है। तो मैंने कहा इंग्लिश छठी क्लास से आप शुरू करें, और पहले साल सिर्फ छठी में करें, पहले साल छठी क्लास में करें। और छठी क्लास में आपने छठी के लिए टीचर्स को रिगरस ट्रेनिंग देनी है। अच्छा, एक और बात मैंने की थी, जो टीचर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट थे उस वक्त उनको राइट्स कहते थे, वो 19 थे, अब 32 हैं या कितने हैं, तो उनको मैंने कहा हॉस्टल्स भी उनके हैं वहाँ पे, मैंने कहा जी हाई क्वालिटी के टीचर्स लें, पाकिस्तान भर से जहाँ मिलता है, कोई डोमिसाइल की रिस्ट्रिक्शन ना रखें, बहुत अच्छे प्रिंसिपल रखें, बड़ी अच्छी उनको तनख्वाहें दें, टीचर ट्रेनर। और उनको, ये जो हमारे जो टीचर्स हैं, इनको जो छठी क्लास में सिर्फ उनको आप मैथमेटिक्स, साइंस और इंग्लिश, ये आप ट्रेनिंग दे दें, 3-4 महीने की टीचर को ज़बरदस्त किस्म की छुट्टियों में दे दें, और उनको कहें कि जी अब आपने इंग्लिश में कन्वर्ट होना है। अगले साल जब 7वीं क्लास आएगी तो 7वीं क्लास में भी आपने यही काम करना है, 8वीं में भी यही करना है, 9th क्लास आएगी तो 9th के टीचर्स को आपने, इस अरसे में पहले भी आप ट्रेनिंग दे सकते हैं कि, लेकिन उसको इम्प्लीमेंट करना है कि जी जब ये क्लास छठी वाली 9वीं में पहुंचेगी, इसको आपने इंग्लिश मीडियम, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथमेटिक्स, ये इंग्लिश में हो जाएंगे। और जब 5 साल गुजरेंगे तो 5 साल में ये सारे का सारा ग्रुप जो है वो इंग्लिश मीडियम में चला जाएगा, क्योंकि हमारे पास हल कुछ नहीं है सिवाय इसके कि हम अपने बच्चों को क्यों डिप्राइव रखें, हम अपने बच्चों को क्यों न सिखाएं, हम अपने स्कूलों को एलीट स्कूल क्यों ना बनाएं, अगर एलीट स्कूल में होता है। अच्छा, बाकी एक आर्गूमेंट जो है वो, ये बात बिल्कुल ठीक है आपकी कि जी समझ आपको अपनी ज़ुबान में आती है, लेकिन दुनिया में ऐसी मिसालें हैं। अब सिंगापुर की मैं आपको मिसाल दे दूँ, उनको भी मैं दिया करता था। सिंगापुर में
ان کی زبان ہے چائنیز، مالے اور ہندی، یہ تین زبانیں وہاں کی ڈومیننٹ زبان ہے. لیکن لی کون یو صاحب نے اس کے پہلے دن کنسپٹ میں وہ کہتے تھے جی ٹیچر اچھا ہو، جیسے ہمارے ہو جاتے ہیں نا، ہمارے اسکول کانوینٹ میں لوگ سیکھ لیتے ہیں، بیکن ہاؤس میں سب کو انگریزی آ جاتی ہے، انگریزی میں سمجھنا بھی شروع کر دیتے ہیں. تو وہ کہتے تھے کہ جی ہائی کوالٹی کو آج بھی سنگاپور میں بیسٹ کوالٹی کے ٹیچر لیتے ہیں. انگلش میں وہ او ای سی ڈی کنٹری میں مسلسل کئی سال سے ٹاپ کر رہا ہے، سائنس میں وہ ٹاپ کر رہا ہے، اور وہ انگلش میڈیم ہے. سارے کا سارا او لیول او اے لیول ہے. سنگاپور کی میں بات کر رہا ہوں، سارا او لیول اور اے لیول ہے. سب کچھ انہوں نے انگلش میڈیم میں کیا، مادری زبانیں ان کی سب کی مختلف ہیں. یہ متس ہیں، متس. آپ بچے کو انگلینڈ لے جاتے ہو، سال میں سب کچھ سیکھ لیتا ہے، ٹیچر اچھا ہو، پڑھانے والا اچھا ہو، لینگویج جو بھی ہو بچہ سمجھ جاتا ہے، سیکھ جاتا ہے. لیکن چلیں اس میں ڈیبیٹ میں نہیں پڑتا. میں ابھی بھی میری یہی ہے کہ جس دن آپ چاہیں، خان صاحب بعد میں پاکستان کے پرائم منسٹر بنے، ان کو چاہیے تھا، وہ اس کے بعد تو ہماری کوئی اس پہ بات نہیں ہوئی، منسٹر لیول پہ اگین میں اس ٹاسک فورس میں تھا، لیکن ٹیکنیکل ایجوکیشن کی تھا. تو وہ جو سنگل نیشنل کریکولم بنا رہے تھے تو اس میں یہ بات نہیں آئی، لینگویج کی بات ہی نہیں ہے. کر دیتے نا. میں نے ان کو یہی کہا تھا خان صاحب کو اس وقت کہ جی جب آپ پی ایم بنیں گے تو آپ نے ایک نوٹیفیکیشن، آپ نے کچھ نہیں کرنا، کسی کو کچھ نہیں کہنا، آپ ایک نوٹیفیکیشن کریں گے کہ جی آئندہ تمام کے تمام کمپیٹیٹیو ایگزام انگلش میں ہوں گے، اردو میں ہوں گے تمام. میں کہا وہ ویکن ہاؤس بھی چینج ہو جائے گا، روٹس میں کسی کے ساتھ لڑائی کی ضرورت ہی نہیں ہے. آپ نے کمپیٹیٹیو ایگزام جتنے بھی ہیں، پرائیویٹ ادارے، پبلک سیکٹر کے ادارے، سب پر پابندی لگا دیں کہ جی جتنوں کے جو ایگزام ہوں گے وہ آپ کا اس کا میڈیم جو ہوگا وہ اردو ہوگا یا مدر ٹنگ ہوگا، تو لوگ بدل جائیں گے سارے کے سارے. اس وقت آپ یہ کر سکتے ہیں، لیکن اس وقت آپ اس کو اس طرح سے جانے دیں، کچھ پتہ نہیں چلتا فیوچر کا. بچے ہمارے کچھ انگریزی تو سیکھ لیں. تو یہ ساری بات ہوئی تھی، میں نے کہا یہ آپ کو میں ایکسپلین کر دوں. یہ میرے چونکہ بہت اس پر نیگیٹو کمنٹس آئے تھے، بہت لوگوں نے اس پر شور شرابہ کیا تھا، تو میرا ارادہ تھا کہ جس وقت بھی موقع ملا تو اس پہ میں ضرور ویڈیو بنا کے آپ کو، ویڈیو میں آپ ایکسپلین کر سکتے ہو نا. اب یہ 16-17 منٹ کی ویڈیو بن گئی ہے تو اس میں چیزیں زیادہ ایکسپلین ہو گئی. تھینک یو ویری مچ.